अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। ये सामने आप देख सकते हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के कोऑर्डिनेटर इख्तियार वली साहब ने लिखा हुआ है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब को कौमी असम्बली में 2/3 अक्सरियत हासिल हो गई। ये अक्सरियत कैसे हासिल हुई? सुप्रीम कोर्ट का एक मुतनाज़ा फैसला आया, सीटें यानी मखसूस सीटें अब हुकूमती इत्तेहाद के माबैन बांट दी जाएंगी। इसका क्या नतीजा निकलेगा? हुकूमत प्लान क्या कर रही है? बड़ा क्वेश्चन ये है। इन सीटों को हासिल करके अगले दिनों में, आने वाले महीनों में हुकूमत कौन कौन से इकदाम उठा सकती है? अब इशू ये है कि ये जो 2/3 अक्सरियत शहबाज शरीफ साहब को हासिल हुई है कौमी असम्बली में, अगर आप देखें खैबर पख्तूनख्वा से नून लीग के 3 MNA हैं। अदालती फैसले के बाद उनको वहां से ख्वातीन की 5 कौमी असम्बली के अंदर नशिस्तें मिलेंगी। नाज़रीन काम सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो इजाफी नशिस्तें वाला जो केस था, उसका फैसला जो देखा आपने, सुना, आप मेरी तरह आपको भी शायद सदमा और शाक से ज़रूर आप गुजरे होंगे। वो तहरीक इंसाफ को इस फैसले से क्या क्या प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, आपको एक वीडियो में दिखाने जा रहा हूँ। आप ज़रा अतर काज़मी साहब का एक तजिया है वो ज़रा सुनिए, इसके ऊपर फिर बाद में बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। ये सामने आप देख सकते हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के कोऑर्डिनेटर इख्तियार वली साहब ने लिखा हुआ है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब को कौमी असम्बली में 2/3 अक्सरियत हासिल हो गई। ये अक्सरियत कैसे हासिल हुई? सुप्रीम कोर्ट का एक मुतनाज़ा फैसला आया, सीटें यानी मखसूस सीटें अब हुकूमती इत्तेहाद के माबैन बांट दी जाएंगी। इसका क्या नतीजा निकलेगा? हुकूमत प्लान क्या कर रही है? बड़ा क्वेश्चन ये है। इन सीटों को हासिल करके अगले दिनों में, आने वाले महीनों में हुकूमत कौन कौन से इकदाम उठा सकती है? बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, वो आपसे शेयर करूंगा। कुछ मजीद खबरें भी हैं, कोशिश होगी कि वो भी आपके साथ शेयर की जाए। लेकिन आपने अक्सर ये सुना होगा, अक्सर ये पढ़ा होगा, टीवी पे लोगों को देखा होगा, वो ये बात कर रहे होते हैं कि जी जब बगदाद में ये हो रहा था तो वहां पे बहस हो रही थी कि कवा हलाल है या हराम है। इस किस्म के किस्से ना, इस किस्म की कजफहमियां, इस किस्म की लाहासिल किस्म की बहसों के हवाले से कि जनाब मुल्क में ये हो रहा था और हुक्मरान शराफिया ये कर रही थी, इस मुल्क में इस चीज की जरूरत थी लेकिन वहां पे कुछ और किया जा रहा था। इस तरह की स्टोरीज आपको दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में मिलती हैं कि माजी में 18वीं सदी में ये हुआ, 17वीं सदी में ये हुआ, 16वीं सदी में ये हुआ। आप दुनिया के किसी भी कोने में चले जाएं, आपको इस किस्म की स्टोरी सुनने को मिलती हैं। लेकिन दुनिया का सिर्फ एक वाहिद कोना है पाकिस्तान, जहां पे हम वो खुशकिस्मत लोग हैं कि हमने इस तरह की बहस होते हुए देखी अपनी जिंदगियों में। वो जो तारीख में लोग पढ़ते हैं वो इतने बदकिस्मत लोग हैं, हम तो वो खुशकिस्मत लोग हैं कि हमने इस किस्म की बहस अपने टीवी स्क्रीनों के ऊपर, अपने सोशल मीडिया के ऊपर, अपनी अदालत में होने वाली कार्रवाई के अंदर बराह रास्त देखी कि ये सीटें किसकी हैं। उसके ऊपर पूरी बहस चली और उसमें जो जो क्वेश्चन उठाए गए और जो कुछ हुआ, हम वो खुशकिस्मत लोग हैं कि जब तारीख लिखी जाएगी तो दुनिया को बताया जाएगा कि ये दुनिया की वाहिद कौम है कि इन्होंने ये सारे इवेंट्स लाइव देखे थे, लाइव स्ट्रीमिंग हो रही थी। अब आप इसी से अंदाजा लगा लें कि वो शहबाज शरीफ साहब जिनकी कितनी वहां पे सीटें हैं, अब उनको 2/3 अक्सरियत मिल गई। सीटें किसकी थी, वोट किसका था, क्या पूरी दुनिया को नहीं पता? क्या लोगों को नहीं पता कि उन्होंने वोट किसको दिया है? लेकिन वहां पे जो बहस हुई, यहां तक मोअज़्ज़ज़ अदालत के अंदर कह दिया गया कि अगर ये ख्वातीन की मखसूस नशिस्तें हैं तो भाई हम कौन सा मर्दों को दे रहे हैं, ख्वातीन को ही तो देंगे। लेकिन जो डेमोक्रेसी में होता है कि जिसको वोट पड़ता है सीट उसकी निकलती है। लेकिन वो जो कवे वाली बहस और दीगर इस तरह की चीजें, हमने अपनी जिंदगियों में, हम वो खुशकिस्मत तरीन लोग हैं कि हमने वो लाइव देखी, हमने वो देखा कि किस किस्म की बहस हुई और उसके नतीजे में फिर अजीम और शान फैसला है। लेट मी से इट, अब क्योंकि अब ये फैसला जो है ये तारीख का हिस्सा बन गया है, ये फैसला जो है रिकॉर्ड का हिस्सा बन गया है और अब फैसले के ऊपर तो हम कमेंट कर सकते हैं क्योंकि ये पब्लिक प्रॉपर्टी है। ये पाकिस्तान की अदालती तारीख का एक और बदतरीन, स्याह तरीन फैसला है। जिस तरह का फैसला काजी फायज ईसा इलेक्शन से पहले सुना के गए थे, ये भी उन्हीं फैसलों का एक तसलसल है। पर एनीवे, अब इस फैसले के नतीजे में हो रहा क्या है, ये बहस तो हमने देख ली। हम वो खुशकिस्मत लोग हैं, वो बगदाद के तो हम किस्से सुनते थे कि वहां पे हम सोचते थे यार ये कैसे हो सकता है कि इतनी लायानी किस्म की बहस हो रही होगी कहीं पे, लेकिन हमने अपनी जिंदगी में ये देख लिया। अब इशू ये है कि ये जो 2/3 अक्सरियत शहबाज शरीफ साहब को हासिल हुई है कौमी असम्बली में, अगर आप देखें खैबर पख्तूनख्वा से नून लीग के 3 MNA हैं। अदालती फैसले के बाद उनको वहां से ख्वातीन की 5 कौमी असम्बली के अंदर नशिस्तें मिलेंगी। 3 MNA हैं जनरल, 5 मखसूस नशिस्तें मिल जाएंगी। इसी तरीके से अगर आप देखें पीपल्स पार्टी का मामला, उनका सिर्फ 1 MNA है और उन्हें भी 2 मखसूस नशिस्तें मिल जाएंगी। मौलाना फजल रहमान साहब के 2 MNA हैं और उन्हें 3 सीटें मिल जाएंगी और जनाब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की 2/3 अक्सरियत हो जाएगी। अच्छा, ये जंग भी रिपोर्ट कर रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद खैबर पख्तूनख्वा में ऑपोजिशन तगड़ी हो गई। अब खैबर पख्तूनख्वा में 145 का ऐवान है, लेकिन वहां पे ऑपोजिशन जो है वो सिर्फ 22 MPs पर मुश्तमिल है। लेकिन इस अजीम और शान फैसले के बाद उनको 30 मेंबर्स का तोहफा मिलेगा, यानी 22 MPs के ऊपर 30 मखसूस नशिस्तें। जनरल सीटें कम हैं, मखसूस नशिस्तें ज्यादा मिल जाएंगी और उसके ऊपर लिखा जा रहा है कि जनाब वहां पे अब ऑपोजिशन बड़ी तगड़ी हो जाएगी।
تو ونس اگین آپ دیکھ لیں جس طرح وہ قومی اسمبلی کے اندر 2/3 اکثریت آئی، خیبر پختونخوا کے اندر جنگ لکھ رہا ہے کہ اپوزیشن بڑی تگڑی ہو جائے گی. اب بڑا کوشچن یہ ہے کہ اس عظیم الشان فیصلے کے بعد جہاں پہ وزیر اعظم صاحب کے پاس 2/3 اکثریت ہو گئی، خیبر پختونخوا میں اپوزیشن تگڑی ہو گئی، تو آنے والے دنوں میں ہو کیا سکتا ہے؟ کون کون سے ایسے اقدامات ہیں جو اٹھائے جا سکتے ہیں؟ سب سے پہلا کام جو کیا جا سکتا ہے وہ تو کیا جائے گا کہ خیبر پختونخوا اسمبلی سے سینٹ کا الیکشن کروایا جائے گا. سینٹ کا الیکشن ہوگا تو وہاں پہ جہاں پہ پہلے ان کو 2-3 سینیٹر بھی نہیں ملنے تھے، انہوں نے وہاں سے اپنے سینیٹرز بھی منتخب کروانے، کیونکہ جنرل سیٹیں کم ہیں، مخصوص سیٹیں وہاں پہ ان کو دی گئیں. اب ایک اور جو ممکنہ اقدام ہو سکتا ہے وہ 27ویں آئینی ترمیم ہو سکتی ہے. 27ویں آئینی ترمیم کے اندر بہت سارے سکور سیٹل کیے جا سکتے ہیں. وہ جج صاحبان جنہوں نے اس سارے معاملے کو سپورٹ نہیں کیا اور جو اس سارے معاملے کے اندر آپ کو آئین قانون کی طرف کھڑے نظر آئے، اور کچھ لوگ یہ کہیں گے کہ جناب وہ کوئی پرابلم کریٹ کرتے ہوئے نظر آئے، جو حکومت کی نظر میں پرابلم کریٹ کر رہے ہیں جج صاحبان، ان کے خلاف انتقامی کارروائی بھی ہو سکتی ہے. 27ویں ترمیم ایسی بھی ہو سکتی ہے کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے معزز جج صاحبان ہیں ان کی ٹرانسفرز کر دی جائیں اور اپنی مرضی کے جج صاحبان کو وہاں پہ تعینات کر دیا جائے. اب آپ دیکھیں کہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد جو سپریم کورٹ میں نئے جج صاحبان کو تعینات کیا گیا، کوئی لحاظ نہیں رکھا گیا، کوئی پردہ نہیں رکھا گیا، کسی قسم کی کوئی چیز نہیں رکھی گئی. انہی ججز کو بٹھایا گیا اور ان ججز کو بٹھا کے فیصلے لیے گئے. جو معزز جج صاحب آئے لاہور ہائی کورٹ سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، ان کو چیف جسٹس بنایا گیا. پہلے سے بچہ کہہ رہا تھا ایسا ہوگا، انہی کے سامنے جو 2 نئے معزز جج صاحبان کو وہاں پہ تعینات کیا گیا، انہی کے سامنے عمران خان صاحب کے کیس لگائے جاتے ہیں. تو کوئی پردہ لحاظ ایسا نہیں ہے، اس لیے کہ جو بھی جج ہو، میں ہمیشہ کہتا ہوں اس نے تو آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کرنا ہے. تو 27ویں آئینی ترمیم کے ذریعے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو ہائی کورٹ کے ججز ہیں ان کی ٹرانسفر کر دی جائے، دیگر ججز کے خلاف کسی قسم کی جو انتقامی کارروائی یا اصلاحی کارروائی، یعنی ادارے کے اندر اصلاحات کے نام کے اوپر کچھ نہ کچھ ہو سکتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور کام بھی ہو سکتا ہے کہ جناب اپوزیشن لیڈر بھی یہ پیپلز پارٹی میں سے بنا دیں یا JUIF میں سے بنا دیں اپوزیشن لیڈر. ویسے PTI والے ان لوگوں کو بھی سلام ہے جو بار بار یہ کہتے تھے کہ وہ مولانا کے ساتھ مل کے ہم تحریک چلائیں گے. اور آپ میرے ولاگز کا تسلسل دیکھ لیں، ہر ولاگ کے اندر میں نے آپ سے یہ چیز شیئر کی تھی کہ مولانا تو اس سسٹم کی گارنٹی ہے، مولانا اس سسٹم کی فش ہے، وہ فائر انجن ہے اس سسٹم کا. جہاں پہ بھی اس سسٹم کو خطرہ ہوگا مولانا اس کو بچائیں گے، چاہے وہ LFO کی شکل میں بچائیں یا 26ویں آئینی ترمیم کی شکل میں بچائیں. اب یہ جو سیٹوں والا معاملہ ہے، مولانا اس پہ بھی دعوے دار ہیں کہ جناب یہ سیٹیں ہمیں بھی دی جائیں. ناظرین کرام، عطر کاظمی صاحب جو ہیں وہ ہمارے ملک کے مائے ناز اور دبنگ تجزیہ نگار ہیں، اینکر پرسن ہیں. جو باتیں آپ نے سنی، ملاحظہ فرمائی، انہوں نے کچھ تحفظات کا بھی اظہار کیا سپریم کورٹ کے حوالے سے. وہ یعنی وہ ایک کاٹ دار لہجے میں وہ بات کرتے ہیں، تنزیہ انداز، یعنی ان کو غصہ بڑا کم آپ دیکھیں گے کہ کبھی ان کو آیا ہو. لیکن اس ویلاگ میں آپ نے دیکھا کہ ان کو غصہ بھی آیا ہوا ہے. ان کو اس سسٹم کے اندر جو خامیاں ہیں ان کی بھی نشاندہی وہ کرتے ہوئے جذباتی بھی ہو رہے ہیں. اور ساری چیزیں جو آپ کو نظر آ رہی ہیں ناظرین کا وہ یہ ہے کہ اب آگے کیا ہوگا جمہوریت کا. یعنی یہ جو ایک ہائبرڈ جو سسٹم ہے، اس کو آگے اس سسٹم کو جو ہے وہ مزید کتنی قربانیاں چاہیے ہوں گی آئین اور قوانین کی، اس پہ انہوں نے کافی بات کیا. اور پھر خاص طور پہ جو KPK حکومت کے بارے سے انہوں نے بات کی ہے کہ جو لوگ KPK حکومت کو بچانے کی ایک صحیح کر رہے تھے یا کوشش کرتے ہوئے انہوں نے عمران خان صاحب کے جو احکامات کی حکومت دولیاں کی ہیں، تو کیا اب ان کی حکومت جو ہے وہ بچ پائے گی؟ یعنی یہ ایک $1 ملین کوشچن ہے کہ گنڈاپور صاحب جو فرما رہے تھے، یا کل آپ نے جو ایک ویڈیو میں نے اپلوڈ کی تھی اس میں بتایا یہ جا رہا تھا ہمیں کہ اگر ہم اس کو بجٹ نہ پاس کرتے تو ہماری حکومت کو یہ خطرہ تھا اور وہ خطرہ تھا. اب دیکھتے ہیں کہ وہ لوگ جب ان کی حکومت اب یہ جو ریوڑیاں جو بانٹی گئی ہیں، یہ جو سیٹیں جو ہیں مختلف پارٹیوں میں بانٹی گئی ہیں، تو اس حوالے سے جو ہے وہ KPK میں کیا تبدیلی رونما ہوتی ہے. ناظرین کا ہم دعا کیجیے کہ اس ملک پہ وہ فصل گل کے جس کا وہ ایک شاعر نے ذکر کیا تھا کہ جسے اندیشہ زوال نہ ہو، تو اب وہ اندیشہ زوال جو ہے وہ دعا کر سکتے ہیں کہ اس کے لیے. لیکن ہمیں باہمی طور پر کوششیں ضرور کرنی پڑے گی، عوام کو بھی اور اشرافیہ کو بھی اور سب لوگوں کو. اور دعا یہ کریں کہ ان لوگوں کو اللہ عقل اور دانش عطا کرے جو فیصلہ ساز ہیں. بہت شکریہ ناظرین کا ویڈیو دیکھنے کے لیے. آپ کو پھر دوبارہ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو کسی اور موضوع میں. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ آپ کامیاب.